कि PP100 जड़ावाला की वोटों की दोबारा गिनती का मामला। वोटों की गिनती गवर्नमेंट टेक्निकल हाई स्कूल में की जाएगी। दोनों की वकला टीमें टेक्निकल स्कूल पहुंच गए। आपको बता रहे हैं PP100 जड़ावाला की वोटों की दोबारा गिनती का मामला। वोटों की गिनती गवर्नमेंट टेक्निकल हाई स्कूल में की जाएगी। दोनों फरीकैन की वकला टीमें टेक्निकल स्कूल पहुंच गई हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं, जड़ावाला हल्का PP100 की दोबारा गिनती के अहकाम जारी कर दिए गए। इलेक्शन कमीशन की जानिब से दोबारा गिनती के अहकाम जारी। आजाद उम्मीदवार उमैर वसी चौधरी 48,298 वोट लेकर कामयाब हुए थे। इस हवाले से फसी नकवी हमारे साथ मौजूद है, उनसे तफसीलात जानते हैं। फसी, बताइएगा। जी बिल्कुल, ये जड़ावाला PP100 का हल्का है, जहां पर रीकाउंटिंग की जो दरख्वास्त थी वो यहां से जो नून लीग के उम्मीदवार थे सरदार बहादुर डोगर, उनकी जानिब से दी गई थी। और इसी के ऊपर जो है वो आज टेक्निकल स्कूल के अंदर रीकाउंटिंग जो है वो उसका आगाज शुरू किया गया है। अलबत्ता यहाँ पर दोनों वकला टीमें जो है, दोनों पार्टीज की वकला टीमें जो है वो यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन अभी तक जो है रीकाउंटिंग का अमल जो है वो शुरू नहीं हो सका है। अलबत्ता इसके साथ साथ यहाँ पर आपको बताते चलें कि मजमूई तौर पर इस हल्के के अंदर 157 जो है वो पोलिंग स्टेशन है जिनको रीकाउंट किया जाएगा। इस वक्त वकला टीमों के साथ साथ यहाँ पर जो उनके सपोर्टरान हैं दोनों जानिब से आज़ाद हैसियत से यहाँ से उमैर वसी जफर जो है वो जनरल इलेक्शन 2024 के अंदर कामयाब हुए थे। और उनके जो मद्दे मुकाबल हैं नून लीग की जानिब से सरदार बहादुर डोगर, वो जो है वो यहाँ से हारे थे, दूसरे नंबर पर आए थे। दोनों के जो सपोर्टरान है वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। अलबत्ता अभी RO की जानिब से जो है वो रीकाउंटिंग का अमल शुरू नहीं किया गया है। इसके साथ साथ ये भी बताते चलें कि इसी स्कूल के अंदर तकरीबन 20 रोज़ कबल जो है यहाँ से तांदले वाले का हल्का था, अली गोहर बलोच का और सादुल्ला बलोच का, उसकी काउंटिंग भी इसी स्कूल के अंदर हुई थी। और इसी तरह यहाँ पर जो है वो PP100 की जड़ावाला का ये हल्का है, यहाँ पर जो रीकाउंटिंग है वो यहाँ पर इसी स्कूल के अंदर की जाएगी। अलबत्ता यहाँ से जो है अभी तक की इतलात के मुताबिक जो अमल है, रीकाउंटिंग का जो अमल है वो अभी तक शुरू नहीं हो सका है। जी ठीक है। हल्का PP100 में दोबारा गिनती के अहकाम जारी कर दिए गए। इलेक्शन कमीशन की जानिब से दोबारा गिनती के अहकाम जारी किए गए थे। आजाद उम्मीदवार उमैर वसी चौधरी 48,298 वोट लेकर कामयाब हुए थे, जबकि नून लीग के उम्मीदवार जो है वो 44,433 वोट लेकर दूसरे नंबर पर आए थे। इसी हवाले से फसी नकवी हमारे साथ मौजूद थे। फसी, बहुत शुक्रिया आपका तफसीलात के लिए। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद के मातहत डिवीजन भर में मैट्रिक का मुताला पाकिस्तान का लाजमी पेपर लिया जा रहा है। लाजमी मजमून के पर्चे के बायस तलबा का शदीद रश भी देखने को सामने आया है। डिवीजन भर से 1,76,599 तलबा मैट्रिक का इम्तिहान दे रहे हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं, तालीमी बोर्ड फैसलाबाद के मातहत डिवीजन भर में मैट्रिक का मुताला पाकिस्तान का लाजमी पर्चा आज लिया जा रहा है। लाजमी मजमून के पर्चे के बाद तलबा का शदीद रश भी देखने में सामने आया है। डिवीजन भर से 1,76,599 तलबा मैट्रिक का इम्तिहान दे रहे हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं, आज 10वीं जमात का मुताला पाकिस्तान का लाजमी पर्चा लिया जा रहा है। लाजमी मजमून है, इस वजह से तलबा का रश भी ज़्यादा है। मैट्रिक के इम्तिहानात में आपको बताएं कि 85,025 तलबा शिरकत कर रहे हैं, जबकि मैट्रिक इम्तिहानात में 91,000 जो है फीमेल तलबा है। इसी हवाले से अली नारो ने हमें ज्वाइन किया, उनसे तफसीलात जानते हैं। अली, बताइएगा। जी बिल्कुल, पंजाब भर की तरह फैसलाबाद बोर्ड के तहत मैट्रिक का सिलसिला जारी है। 1 मार्च से शुरू हुआ था मैट्रिक के इम्तहानात का सिलसिला, जो कि 18 मार्च तक बगैर किसी वक्फे से जारी रहेगा। रोज़ाना की बुनियाद पर जो पर्चा जात है वो कंडक्ट किए जा रहे हैं फैसलाबाद बोर्ड की जानिब से। आज मुतालिया पाकिस्तान का लाजमी पर्चा है, तो जो टोटल उम्मीदवार हैं, जो तलबा और तालिबात हैं मैट्रिक इम्तहानात में, उनकी मुकम्मल तादाद फैसलाबाद के तमाम इम्तहानी सेंटर्स में 561 इम्तहानी सेंटर्स में मौजूद है। और बड़ी तादाद आज मुतालिया पाकिस्तान लाजमी जो मजमून है उसका पर्चा दे रही है। खासे सख्त इंतजामात किए गए हैं, बड़े मुनज़्ज़म अंदाज में पर्चा जो कंडक्ट भी किया जा रहा है। 2 शिफ्टों में पर्चा लिया जा रहा है। पाकिस्तान जो मुतालिया पाकिस्तान का है मॉर्निंग और इवनिंग शिफ्ट में। गुज़श्ता रोज़ जर्नल रियाजी और रियाजी का पर्चा हुआ था, लेकिन आज एक ही पर्चा है लाजमी का मुतालिया पाकिस्तान का तमाम इम्तिहानी मराकज़ में कंडक्ट किया जा रहा है। सुबह से सिलसिला शुरू हुआ। दूसरी जानिब आज कुछ ज़्यादा तलबा
چونکہ تمام طلبہ تھے تو کچھ مسائل پارکنگ کی جانب سے بھی دیکھنے آئے. کچھ سکولز کے باہر پارکنگ کے پراپر انتظامات نہ ہونے کی وجہ سے جو طلبہ کو ہے ان کی بائکس مناسب جگہ پر لگانے کا نہیں, ان کو ذرا تھوڑے سے مسائل کا سامنا کرنا پڑا ہے, جس کی وجہ سے طلبہ نے بھی کچھ شکایات کی ہے کہ پارکنگ کے مناسب جو انتظامات ہیں وہ ہونے چاہیے, چونکہ روزانہ کی بنیاد پہ کچھ اختیاری کے مضامین کے ہوتے ہیں, کچھ کے لازمی کے ہوتے ہیں. لیکن آج چونکہ لازمی کا پرچہ ہے مطالعہ پاکستان کا, تو بڑی تعداد 91,574 طالبات پیپرز دے رہی ہیں. امتحانی سینٹر سخت انتظامات دیکھنے کو مل رہے, الاؤ ہے نہ ہی نگران سیٹ اپ کو. آپ کو بتا رہے ہیں فیصل آباد سے ہمارے ساتھ علی نارو موجود تھے. تعلیمی بورڈ فیصل آباد کے ماتحت ڈویژن بھر میں میٹرک کا مطالعہ پاکستان کا لازمی پیپر لیا جا رہا ہے. لازمی مضمون ہونے کی وجہ سے طلبہ کا خاصا رش بھی دیکھا جا رہا ہے. علی, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا, اور اب فیصل آباد کے بعد ہم رخ کریں گے ٹوبہ ٹیکسنگ کا, جہاں میٹرک کے سالانہ امتحانات جاری ہیں. داہم جماعت سے مطالعہ پاکستان کا پیپر لیا جا رہا ہے. امتحانی مراکز پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات ہیں. غیر متعلقہ افراد کے داخلے پر بھی پابندی عائد ہے. وہاں سے احمد ندیم نے ہمیں جوائن کیا, ان سے تفصیلات جانتے ہیں. احمد, بتائیے گا کیسی تیاریاں ہیں محکمہ تعلیم کی, اور پیپر ہے آج, رمضان کا بھی پہلا روزہ ہے, اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل, ڈویژن بھر کی طرح ٹوبہ ٹیکسنگ میں بھی فیصل آباد بورڈ کے زیر انتظام میٹرک کے سالانہ امتحانات جاری ہیں. 10ویں کلاس سے آج مطالعہ پاکستان کا پیپر لیا جا رہا ہے. مطالعہ پاکستان کا پیپر جو ہے وہ ڈبل شفٹ میں لیا جائے گا. پہلے جو ہے وہ مارننگ جو ہے شفٹ, وہاں پر جو ہے وہ مطالعہ پاکستان کا امتحان لیا جا رہا ہے. طلبہ جو ہے وہ بھرپور تیاری کے ساتھ جو ہے امتحانی مراکز پر پہنچے ہیں. امتحانی مراکز پر بھی جو ہے وہ سیکیورٹی کے سخت انتظامات دیکھنے میں آ رہے ہیں. ضلع بھر میں جو ہے وہ 92 امتحانی مراکز قائم کیے گئے ہیں. یہاں پر جو ہے وہ 700 کے قریب جو ہے وہ اساتذہ کی ڈیوٹیاں لگائی گئی ہیں. تاہم جو ہے وہ لازمی مضامین کا امتحان ہونے کے بعد جو ہے وہ امتحانی مراکز پر طلبہ کا خاصا رش بھی دیکھنے میں آ رہا ہے. تاہم طلبہ کی جانب سے جو ہے وہ بھرپور تیاری کی گئی ہے. طلبہ کا یہ کہنا ہے کہ ان کی جانب سے جو ہے وہ بھرپور تیاری ہے. تاہم وہ توقع یہ کرتے ہیں کہ پیپر ان کی توقعات کے مطابق اور سلیبس میں سے ہی آئے. تو دوسری طرف جو ہے وہ محکمہ تعلیم کی جانب سے بھی جو ہے وہ مانیٹرنگ کا عمل جو ہے وہ سخت کیا گیا ہے. اساتذہ کی ڈیوٹیاں لگائی گئی ہیں. مانیٹرنگ ٹیمیں جو ہیں وہ مختلف امتحانی مراکز کا دورہ کر رہی ہیں, اور امتحانی عمل میں جو ہے وہ شفافیت کے نظام کو برقرار رکھنے کے لیے جو ہے وہ سرپرائز وزٹ بھی کیے جا رہے ہیں. تاہم اس حوالے سے جو ہے وہ محکمے کی جانب سے جو ہے وہ بھرپور تیاریاں کی گئی ہیں, اور میٹرک کے سالانہ امتحانات جاری ہیں. جی احمد, یہ بھی بتائیے گا جو محکمہ تعلیم کی ٹیمز سینٹرز کو وزٹ کر رہی ہیں وہ مطمئن ہے تمام نظام سے؟ جی بالکل, ان کی جانب سے جو ہے وہ تسلی کا اظہار کیا جا رہا ہے. یہاں پر ضلع میں تقریباً 20 کے قریب جو ہے وہ مانیٹرنگ ٹیمیں مختلف امتحانی مراکز کا جو ہے وہ دورہ کر رہی ہیں. وہاں پر بھی جو ہے وہ سپرنٹینڈنٹ اور جو ہے ان کو سپرنٹینڈنٹ کو جو ہے وہ یہی ہدایت کی جاتی ہے کہ امتحانی عمل کے جو ہے وہ شفافیت کو برقرار رکھا جائے. اس حوالے سے جو ہے وہ کوئی بھی کوتاہی اور نااہلی جو ہے وہ برداشت نہیں کی جائے گی. کوئی بھی جو ہے وہ غیر قانونی سرگرمی میں جو ہے وہ شامل طلبہ کے خلاف جو ہے وہ فوری کارروائی اور قانونی کارروائی کی جائے گی. کسی قسم کی جو ہے وہ رعایت نہیں برتی جائے گی. اس حوالے سے جو ہے وہ مختلف امتحانی مراکز کے باہر جو ہے وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار بھی موجود ہیں. طلبہ کی جانب سے بھی جو ہے وہ طلبہ کو بھی یہ واضح ہدایت کی گئی ہے کہ جو ہے وہ بوٹی لگانے والے جو ہے وہ جہاں پیپر میں نقل کرنے والے جو طلبہ ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ سخت قانونی کارروائی کی جائے گی. اس حوالے سے جو ہے وہ سپرنٹینڈنٹ کو بھی یہی ہدایت کی گئی ہے کہ امتحانی عمل میں جو ہے وہ شفافیت کو برقرار رکھا جائے. اس پر جو ہے وہ کوئی بھی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ احمد ندیم موجود تھے. احمد, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. دہم کلاس سے مطالعہ پاکستان کا پیپر لیا جا رہا ہے. ضلع بھر سے 92 امتحانی مراکز بھی قائم کیے گئے ہیں. اس حوالے سے ہمیں احمد ندیم اپڈیٹ کر رہے تھے, اور اب ہم رخ کریں گے جنگ کا, جہاں فیصل آباد بورڈ کے زیر انتظام میٹرک کا امتحان جاری ہے. جنگ میں بھی آج مطالعہ پاکستان کا پیپر ہے. 300 سے زائد اساتذہ ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں. تفصیلات کیا ہیں جانیں گے. اویس خان وہاں سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں. اویس, بتائیے گا. بالکل, جنگ میں بھی آج جو ہے میٹرک کے امتحانات کے حوالے سے طلبہ و طالبات کی بڑی تعداد ہے جو امتحانی سینٹرز میں پہنچی ہے. اس حوالے سے آج جو ہے پہلی اور دوسری شفٹ کے دوران جو ہے مطالعہ پاکستان کا جو ہے امتحان لیا جائے گا. لازمی مضمون ہونے کے باعث جو ہے طلبہ کی بڑی تعداد ہے جو امتحانی سینٹرز کے اندر موجود ہے, اور اسی حوالے سے انتظامات بھی جو ہے بڑے پیمانے پر ممکن کیے گئے ہیں. ضلع بھر میں جو ہے 60 سے زائد امتحانی سینٹرز میں جو ہے 300 سے زائد جو ہے اساتذہ ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں, جبکہ امتحانی سینٹرز کے جو سربراہان ہیں ان کو بھی ریزیڈنٹ انسپیکٹرز کے
کے جو فرائض سونپے گئے ہیں. اسی کے ساتھ جو ہے مانیٹرنگ کے لیے بھی جو اساتذہ کی جو وہ ڈیوٹیاں لگائی گئی ہیں، جبکہ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افسران کی بھی جو ڈیوٹیاں مانیٹرنگ کے اوپر لگائی گئی ہیں. اس سے قبل بھی جو ہے وہ اس صورتحال کے باعث جو ہے اسکولوں کے اندر جو خصوصی طور پر اگر دیکھا جائے تو تدریسی عمل جو ہے شدید حد تک متاثر ہو رہا ہے، جہاں پر ضلع بھر میں اساتذہ کی پہلے ہی جو ہے وہ سیٹیں خالی پڑی ہوئی ہیں. وہاں پہ مزید اساتذہ کی ڈیوٹیاں جو امتحانات پہ لگائی گئی ہیں، اس کے باعث اسکولوں کے اندر تدریسی عمل نہ ہونے کے برابر ہے. اس حوالے سے فیصلہ آباد بورڈ کے مطابق جو ہے اس صورتحال پر قابو پانے کے حوالے سے اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور رواں سال جو پالیسی اختیار کی گئی ہے جس میں ایسے دن جس میں امتحانی سینٹرز میں جو ہے پیپر نہیں ہے، اس دن اس امتحانی سینٹر کا عملہ جو ہے اپنے سکول میں حاضر ہو کر تدریسی عمل کے اندر شامل ہوگا، تاکہ جو ہے وہ طلبہ و طالبات کے تعلیمی عمل کے نقصان کو روکا جا سکے. تاہم اس کے باوجود جو ہے وہ بڑی پیمانے پر جو ہے وہ اسکولز ایسے ہیں جہاں پر جو ہے اساتذہ کی تعداد پہلے ہی کم ہے. جو موجودہ اساتذہ ہیں ان کی بھی ڈیوٹیاں امتحانات کے اوپر جو لگا دی گئی ہیں، جس کے باعث جو نچلے سطح کے جو کلاسز ہیں جس میں جو ہے وہ خاص طور پر جو ہے وہ پرائمری اور مڈل سیکشن ہیں، اس کو شدید حد تک جو ہے متاثر ہو رہی ہیں. اور صورتحال پر جو ہے والدین کی جانب سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ فیصلہ آباد بورڈ اور محکمہ تعلیم جو ہے صورتحال پر جو ہے وہ حکمت عملی مرتب کرے تاکہ بچوں کو تدریسی عمل کا نقصان نہ ہو. جی اویس، یہ بھی بتائیے گا، آج رمضان المبارک کا پہلا روزہ ہے اور طلبہ اور عملے جو ہے وہ بھی روزے کے ساتھ یہاں پہ سینٹرز میں موجود ہوں گے، کیا ان کے لیے مناسب انتظامات دیکھ رہے ہیں آپ؟ جی بالکل، اس حوالے سے جو ہے بنیادی سہولیات کی فراہمی جو ہے وہ ممکن کی گئی ہے، جس میں خصوصی طور پر جو ہے ہدایت جاری کی گئی تھی کہ تمام تر طلبہ کو جو ہے فرنیچرز کی فراہمی کا عمل ممکن ہو پائے. شروع امتحان میں جو ہے بعض اسکولوں کے اندر جو فرنیچرز کی کمی کا سامنا کرنا پڑا، جس کے باعث جو ہے فیصلہ آباد بورڈ کی جانب سے مانیٹرنگ ٹیموں کو ہدایت جاری کی گئی تھی کہ فرنیچرز کی کمی پر جو ہے وہ پورا کروایا جائے، اور اس میں خاصی حد تک جو محکمہ تعلیم جو ہے وہ کامیاب بھی ہوا ہے. تاہم دوسری جانب جو ہے وہ بجلی کا متبادل ذرائع جو ہے وہ نہ ہونے کی شکایات جو ہے وہ موصول ہوئی ہیں، جس میں جو ہے بیشتر اسکول ایسے ہیں جن کے پاس جو ہے جنریٹرز اور UPS کی سہولت موجود نہیں ہے. بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے دورانیے میں جو ہے ان اسکولوں میں جو ہے وہ بجلی غائب ہونا معمول بن چکا ہے، جس کے باعث جو طلبہ اور جو امتحانی سینٹرز کا عملہ ہے اس کا مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اس حوالے سے فیصلہ آباد بورڈ کی جانب سے نوٹس بھی لیتے ہوئے محکمہ تعلیم کو ہدایت جاری کی گئی کہ بجلی کے متبادل انتظامات جو امتحانی سینٹرز کے اندر کروائے جائیں. تاہم جو ہے محکمہ تعلیم ذرائع کے مطابق جو ہے بڑے پیمانے پر ایسے اسکول ہونے کے باعث جو ہے تمام تر اسکولوں میں متبادل ذرائع جو ہے وہ ممکن نہیں ہے فراہم کرنا. تاہم اس حوالے سے جو ہے محکمہ جو اسکول سربراہ کو ہدایت جاری کی گئی ہے کہ اپنے طور پر جو ہے وہ مقامی سطح پر اس حوالے سے انتظامات مکمل کریں. جنریٹرز کا UPS کا انتظام جو ہے مکمل کیا جائے، جس میں جب تک خصوصی طور پر جو ہے وہ ایسے کلاس روم جو بجلی جاتے ہی اندھیرے میں ڈوب جاتے ہیں، ان میں جو طلبہ ہے جو امتحان دے رہے ہیں ان کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس حوالے سے ان کی جو مشکلات ہے اس کا ازالہ ممکن کیا جا سکے. اور جبکہ مانیٹرنگ ٹیموں کو بھی ہدایت جاری کی گئی ہے کہ اس حوالے سے مانیٹر کریں تمام تر اسکولوں کو اور اس کی رپورٹ جو ہے محکمہ تعلیم کو فراہم کریں. جی ٹھیک ہے، جنگ سے ہمارے ساتھ اویس خان موجود ہے. اویس صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. آپ کو بتا رہے ہیں آج 10 جماعت کا مطالعہ پاکستان کا پرچہ لیا جا رہا ہے اور جنگ میں تقریباً 300 سے زائد اساتذہ ڈیوٹی فرائض سر انجام دے رہے ہیں. جنگ کے بعد ہم چنیوٹ کا رخ کریں گے، وہاں پر بھی میٹرک کا امتحان جاری ہے. 10ویں کلاس کے طلبہ و طالبات سے آج لازمی مضمون مطالعہ پاکستان کا پیپر لیا جا رہا ہے اور امیدواروں کا خاصا رش بھی نظر آ رہا ہے. بابر منیر نے ہمیں وہاں سے جوائن کیا، ان سے تفصیلات جانتے ہیں. بابر بتائیے گا کیا صورتحال ہے؟ جی وجی احمد، فیصلہ آباد ڈویژن میں میٹرک امتحانات کا سلسلہ جاری ہے. ضلع چنوٹ کی اگر بات کی جائے تو یہاں پر بھی 40 کے قریب امتحانی مراکز جو ہے وہ بنائے گئے ہیں، جہاں پر سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آج لازمی مضمون ہے مطالعہ پاکستان، اس کا پیپر لیا جا رہا ہے. فرسٹ اور سیکنڈ شفٹ دونوں شفٹوں میں ہی جو طلباء و طالبات ہیں وہ اپنا لازمی جو مضمون ہے مطالعہ پاکستان اس کا پیپر دیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ چونکہ لازمی مضمون ہے، اس میں آرٹس کے جو طلباء و طالبات ہیں اور جو سائنس کے طلباء و طالبات ہیں دونوں نے مطالعہ پاکستان کا پیپر دینا ہے. تو امتحانی سینٹرز پر آج خاصا رش ہے. 40 کے قریب ضلع بھر میں امتحانی مراکز جو ہے وہ بنائے گئے ہیں، جہاں پر سیکورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے ہیں. اور DEO سیکنڈری محمد عبدالجلیل اور اس کے ساتھ ساتھ CEO ایجوکیشن اور دیگر جو افسران ہیں ان کی جانب سے بھی مختلف جو امتحانی مراکز ہیں ان کا بھی وزٹ کیا گیا. اسی طرح جو موبائل ٹیمیں بنائی گئی ہیں بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن فیصلہ آباد کی جانب سے مختلف جگہوں پر وہ بھی سینٹر کا وزٹ کر رہی ہیں. وہاں پر جو کیے جانے والے انتظامات ہیں محکمہ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ان کا بھی جائزہ جو ہے وہ لیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ
پہلی دفعہ ہم نے یہ دیکھا کہ چنیوٹ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے متعلقہ تھانے کے ساتھ مل کر سیکیورٹی کا ارینج جو ہے وہ کیا گیا تھا، تاہم دفعہ 144 کا مختلف امتحانی مراکز پر جو ہے وہ نفاذ کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ غیر متعلقہ افراد کا داخلہ بھی ممنوع ہے۔ انتہائی پرسکون ماحول ہے جس میں طلباء و طالبات بیٹھے سٹنگ پلان پر بیٹھے ہوئے اپنا پیپر جو ہے وہ دے رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ چنیوٹ پولیس کی جانب سے مختلف جو امتحانی مراکز ہے وہاں پر بھی جو سیکیورٹی اہلکار ہے ان کی تعیناتی کو یقینی بنایا گیا ہے۔ دوسری طرف اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا کہنا ہے کہ مختلف جگہوں پر پانی کے پینے کا جو پانی ہے اس کے جو ہے وہ یقینی بنایا گیا ہے، اس کے انتظامات کو یقینی بنایا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بجلی کا مناسب انتظام ہے۔ کل جو ہے وہ ایک شکایت اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو ملی تھی کہ وہاں پر جو ہے وہ ٹرانسفارمر کی خرابی کی وجہ سے اسکول کی لائٹ جو ہے وہ بند تھی، جہاں پر وہ اسکول کی لائٹ جو ہے وہ فوری طور پر بحال کروائی گئی ہے ایکشن فیسکو سے کہہ کر۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا ہے کہ تمام امتحانی مراکز پر انتظامات جو ہے انہیں یقینی بنایا گیا ہے۔ جی سیکیورٹی کے بہتر انتظامات ہیں اور آج طلبہ کا خش نظر آ رہا ہے۔ اسی حوالے سے چنیوٹ سے بابر منیر، جنگ سے اویس خان، ٹوبہ ٹیکسنگ سے احمد ندیم اور فیصل آباد سے علی نارو نے ہمیں جوائن کیا تھا۔ آپ سب کا بہت شکریہ تفصیلات کے لیے۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد کے شہریوں کے لیے اچھی خبر، فیصل آباد میں سحر و افطار کے اوقات میں بلا تعطل گیس فراہمی کا فیصلہ کیا گیا۔ فیسکو کا ماہ سیام میں بجلی لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کا اعلان، ریجن بھر کے فیڈرز پر مرمتی کام پر بھی پابندی لگا دی۔ بلا تعطل گیس ملے گی۔ فیصل آباد ڈویژن کے لیے سحر و افطار میں گیس فراہمی کا شیڈول مرتب۔ محکمہ سوئی گیس کے مطابق سحری رات میں 2:30 سے صبح 8 بجے جبکہ افطار میں سپہر 3 سے رات 10 بجے تک گیس ملے گی۔ رمضان المبارک میں بجلی کی بلا تعطل کی فراہمی کے لیے فیسکو کا اہم فیصلہ۔ فیسکو کا ماہ سیام میں لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کا اعلان، ریجن بھر کے فیڈرز پر مرمتی کام پر بھی پابندی لگا دی گئی۔ تکنیکی مسائل اور دیگر خرابی کی صورت میں ایمرجنسی شٹ ڈاؤن لیا جا سکے گا۔ فیسکو چیف نے تمام سرکلز کو حکم نامہ جاری کر دیا۔ چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز فیسکو ملک تحسین ایوان کہتے ہیں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کرنے پر متعلقہ عملہ معطل ہوگا، سیر و افطار کے اوقات میں متحرک رہے گا۔ سی ای او فیسکو آپریشن سٹاف کی رہنمائی کرے گا۔ واسا فیصل آباد میں بھی رمضان المبارک میں پانی کی فراہمی کا ٹائم تبدیل کر دیا۔ مینیجنگ ڈائریکٹر واسا عامر عزیز کے مطابق یکم رمضان المبارک سے صارفین کو پینے کا پانی سحری کے اوقات میں 3 سے 6 بجے، افطاری کے وقت 4:30 بجے سے 7:30 بجے تک فراہم کیا جائے گا۔ رمضان المبارک کے دوران سرکاری دفاتر کے اوقات کار کا نیا شیڈیول جاری کر دیا گیا۔ اسکول، بینک اور دیگر اداروں کے اوقات کار تبدیل کر دیے گئے۔ رمضان المبارک میں سرکاری دفاتر کے اوقات کار بھی تبدیل کر دیے گئے۔ فیلڈ سٹاف کی ڈیوٹی 8 سے 3 بجے تک ہوگی۔ ڈپٹی کمشنر دفتر میں افسران 9 سے 4 بجے تک ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ رمضان المبارک کے لیے اسکولوں کے اوقات کار تبدیل، صبح 7:30 بجے سے 12:30 تک ہوں گے۔ جمعے کے روز اسکولوں کی ٹائمنگ 7:30 سے 11:30 تک ہوگی۔ ڈبل شفٹ اسکولوں کی مارننگ شفٹ 7:30 سے 11:15 تک ہوگی۔ ایوننگ شفٹ 11:30 سے 3:30 بجے تک ہوگی۔ جمعے کے روز ایوننگ شفٹ 2 بجے سے 5 بجے تک ہوگی۔ اسٹیٹ بینک کے اعلامیے کے مطابق یکم رمضان کو تمام بینک زکوٰۃ کٹوتی کے لیے بند رہیں گے۔ رمضان المبارک میں بینک پیر سے جمعرات تک صبح 9 بجے سے سپہر 2 بجے تک، جبکہ جمعے کے روز صبح 8:30 سے دوپہر 1 بجے کھلے رہیں گے۔ ریجن بھر کی 1422 مساجد میں تراویح کا اہتمام، سحر و افطار اور تراویح کے اوقات میں 5980 سیکیورٹی اہلکار تعینات۔ فیصل آباد ضلع میں 5077، جنگ میں 534 اہلکاروں نے سیکیورٹی فرائض سر انجام دیے۔ ٹوبہ میں 179 اور چنیوٹ میں 134 اہلکار تعینات کیے گئے۔ رمضان کی آمد پر مہنگائی کا پارا ہائی، سیب، کیلا، انگور، تربوز اور دیگر پھلوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی۔ دکانداروں کی خود ساختہ مہنگائی سے شہری شدید پریشان، کہا غریب آدمی کیا کھائے، سب کچھ تو پہنچ سے دور ہے۔ فیصل آباد میں رمضان المبارک کی آمد پر مہنگائی سر چڑھ کر بولنے لگی۔ سیب، کیلا، انگور، تربوز، مالٹا، خربوزے اور دیگر پھلوں کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ دکاندار نے بھی خود ساختہ اشیاء کے ریٹس بڑھا دیے۔ شہری کہتے ہیں غریب آدمی کیا کھائے، سب کچھ تو پہنچ سے دور ہے۔ کر ہی نہیں سکتے ہیں کوئی بھی چیز ہے۔ اب وہ افطاری کے ٹائم سموسے ہوتے ہیں یا پکوڑے ہوتے ہیں، اس میں آلو لے لیں یا پیاز لے لیں، وہ آسمان پر پہنچ گیا۔ پیاز تو پہلے بھی 200 روپے تھا اور اب 200 سے اوپر چلا گیا، 250-300 روپے کلو پیاز۔ کیا کرے گا وہ غریب آدمی؟ ایک وہ گھر میں وہ تیار چیز کر ہی نہیں سکتا، آلو پیاز بھی نہیں تیار کر سکتا، وہ کیسے کرے گا؟ رمضان المبارک کی آمد کے ساتھ ہی پھلوں کی ریڑھیوں پر شہریوں کا رش لگ گیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ کل پہلا روزہ ہے، افطار کی تیاری آج ہی کر لی ہے۔ افطار دسترخوان پھلوں کے بغیر نامکمل سا ہوتا ہے۔ پسندیدہ پھل خرید لیے ہیں۔ گورنمنٹ بھی جو آگے ریڑھی چھاپڑی والوں کو یا چھوٹے دکانداروں کو پکڑتے ہیں۔ منڈی میں جو کوئی بھی نہیں جاتا، جدھر سے ہر چیز مہنگی ملتی ہے۔ اصل وجہ منڈی ہے۔
जैसे अगर चीनी 80 रुपए किलो इधर, ऐसे ही मंडी में भी एक चीज का रेट होना चाहिए कि ये आपने ये चीज इतने की बेचनी है, इससे महंगी नहीं बेचनी। फलों की कीमतें: केला 150 से 250, सेब 250 से 400 रुपए, खरबूजा 100 रुपए से 150 रुपए किलो, किन्नू 250 रुपए से 400 रुपए किलो, अंगूर 600 रुपए, अनार 300 से 400 रुपए फरोख्त हो रहे हैं। कैमरामैन टीम के हमरा मरीम रजा, सिटी 41, फैसलाबाद। माह मुबारक का आगाज, जंग में शहरियों को रिलीफ देने के लिए मॉडल बाजार सज गए। दाल, सब्जी, फल, गोश्त और दीगर अशिया सस्ते दामों दस्तयाब। रमजानुल मुबारक की आमद के साथ ही मॉडल बाजार भी सज गए। दाल, सब्जी, फल, गोश्त और दीगर अशिया मॉडल बाजार जंग रोड में दस्तयाब हैं। सस्ते दामों अशिया खुर्दनोश खरीदने के लिए लंबी कतारों में खड़ा होना पड़ता है। शहरियों का कहना था कि बाहर मार्केट की निस्बत मॉडल बाजार में अशिया सस्ती हैं। तकरीबन सारी चीज़ों में फ़र्क है, प्याज में और दालों में, खजूरों में भी तकरीबन आधा तकरीबन फ़र्क है। मसला काफ़ी बेहतर है, कीमत में फ़र्क है, लेकिन बस यही परेशानी है कि आसानी से ज़रा मिल जाए। शहरियों का इंतजामी अमूर के हवाले से कहना था कि काउंटर ज्यादा होने चाहिए, घंटों लाइन में खड़े होने के बावजूद नंबर नहीं आता, ऐसे तो हमारा दिन सामान खरीदने में गुजर जाएगा। शहरियों ने मॉडल रमजान बाजार में सस्ती अशिया की फरहमी पर इत्मीनान का इजहार किया। कैमरामैन उस्मान ताज के साथ फसी नकवी, सिटी 41, फैसलाबाद। टोबा इंतजामिया का एहसन इकदाम, रमजान में अवाम को रिलीफ देने के लिए फेयर प्राइस शॉप कायम। शहरियों को अशिया खुरनोश 25% रियायत पर दस्तयाब होगी। इंतजामिया का बड़ा इकदाम, रमजान में शहरियों को रिलीफ देने के लिए फेयर प्राइस शॉप कायम कर दी गई। शहरियों को अशिया खुर्दनोश 25% रियायती कीमत पर दस्तयाब होंगी। फेयर प्राइस शॉप पर खजूर, बेसन, प्याज, टमाटर, आलू, केला, दालें, सब्जियां मौजूद होंगी। शहरियों का कहना था कि महंगाई के तूफान में फेयर प्राइस शॉप किसी नेमत से कम नहीं। सस्ती अशिया की बदौलत गरीब भी रमजानुल मुबारक में दस्तरखान सजा सकेगा। ठीक ठाक काम हो रहा है, चीज सुथरी है, साफ सुथरा माहौल है। बाकी ये है भी रमजान च गरीब आदमी भी लैके खा सकता है, अद्धी कीमत दे सकते हैं। हुण तां सब कुछ बाकी तो अल्लाह दा शुक्र है। सेक्रेटरी मार्केट कमेटी मोहम्मद साजिद का कहना था कि फेयर प्राइस शॉप सुबह 9 से शाम 5 बजे तक खुली रहेंगी। शहरियों की सहूलत के लिए मर्द, खवातीन और बुजुर्ग अफराद के लिए अलग अलग काउंटर नस्ब किए गए हैं। ये फेयर प्राइस शॉप है, गवर्नमेंट की वज़ीर आला पंजाब की तरफ से लगाई गई है। टोबा टेक्सिंग ने हमने कल से इस्टेब्लिश की हुई है, कल से चल रही है और इसमें ए ग्रेड क्वालिटी का सामान है। सब पर ही 25% डिस्काउंट है थोक रेट पर। शहरियों ने फेयर प्राइस शॉप कायम करने पर इंतजामिया का शुक्र अदा किया। कहा फेयर प्राइस शॉप के बायस घरों के चूल्हे भी रमजान में जल सकेंगे। कैमरामैन फखर अब्बास के साथ अहमद नदीम, सिटी 41, टोबा टेक्सिंग। चिन्योट के रमजान बाजार में एग्रीकल्चर फेयर प्राइस शॉप फाल, सारिफिन को अशिया जरूरिया आम मार्केट से 25% रियायती निर्खों पर मिलेंगे। रमजान बाजार में एग्रीकल्चर फेयर प्राइस शॉप फाल, सेक्रेटरी मार्केट कमेटी सूबा खान का दौरा, अशिया खुर्दनोश की दस्तयाबी और म्यार का जायजा लिया। इस मौका पर सीनियर क्लर्क मजहर अब्बास भी उनके हमरा थे। इंस्पेक्टर मार्केट कमेटी मोहम्मद सईद शाकर ने ब्रीफिंग दी। सेक्रेटरी मार्केट कमेटी सूबा खान ने बताया कि सार्फिन को अशिया जरूरिया आम मार्केट से 25% रियायती नरखों पर मिलेंगी। आलू मार्केट में 55 रुपए और रमजान बाजार से 38 रुपए फी किलो मिलेगा। प्याज 157 रुपए फी किलो मिलेगा। टमाटर मार्केट में 160 जबकि रमजान बाजार से 109 रुपए फी किलो। इसी तरह लहसुन मार्केट से 600 और रमजान बाजार से 409 रुपए फी किलो मिलेगा। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत के मुताबिक मार्केट कमेटी ने एग्रीकल्चर फेयर प्राइस शॉप का आगाज कर दिया है। इस पर 13 आइटम्स जो हैं, सब्जी, फ्रूट और खुश्क आइटम, दाल, चना, बेसन, खजूर वगैरह, हर आइटम पर 25% जो है वो सब्सिडी दी गई है। और इसके लिए हुकूमत पंजाब, वज़ीर आला पंजाब ने हमें 12 मिलियन रकम मुख्तस की है सब्सिडी की मद में। लीमू 130 की बजाय 99 रुपए फी किलो, सेब 320 की बजाय 218 रुपए फी किलो दस्तयाब होगा। केला 175 की बजाय 119, खजूर 500 की बजाय 368 रुपए फी किलो मिलेगी। अमरूद 102, खरबूजा 137 रुपए, दाल चना 165 रुपए फी किलो, जबकि बेसन मार्केट में 230 और रमजान बाजार से 170 रुपए फी किलो में मिलेगा। आला से आला चीजें हर आदमी को बिला तत्तल उसको दी जाएंगी। और इसमें हमारे कुछ ऐसे आइटम्स हैं जिनमें पर केजी पे तकरीबन 200 रुपए का भी मार्जिन है। इसलिए ये हर आदमी को ये रिलीफ मिल रहा है और वो इसको वसूल करने के लिए तशरीफ ले।
سیکٹری مارکیٹ کمیٹی صبح خان کا کہنا تھا کہ ماہ سیام میں صارفین کو معیاری اشیاء ضروریہ کی کم قیمتوں پر فراہمی ترجیح ہے۔ کیمرہ مین الزیب چوہان کے ساتھ بابر منیر، سٹی 41 چنیوٹ۔ رمضان کی آمد پر بھی مہنگائی کے وار تھم نہ سکے۔ ایل پی جی کی قیمت میں بڑا اضافہ، سرکاری ریٹ 257 روپے جبکہ مارکیٹ میں 320 روپے پر پہنچ گئی۔ مہنگائی کے طوفان نے غریب صارفین کی کمر توڑ دی۔ ماہ رمضان کے دوران ایل پی جی کا استعمال بھی غریب کی پہنچ سے دور ہو گیا۔ ایل پی جی کا سرکاری ریٹ فی کلو قیمت 257 روپے ہے جبکہ مارکیٹ کی قیمت 320 روپے فی کلو ہے۔ صارفین کہتے ہیں کہ سیر و افطار میں غریب اور متوسط طبقے کے چولہے کیسے چلیں گے۔ آپ نے سلنڈر پکڑا ہوا، آپ گیس لینے آئے ہیں؟ جی سر، ہم کتنی گیس چاہیے آپ کو؟ مجھے 4 کلو گیس ہے۔ اس سے پہلے آپ نے کتنے روپے کی ڈلوائی تھی؟ 270 روپے لے لیے۔ اب کتنا ریٹ بتا رہے ہیں آپ کو؟ اب 310 روپے بتا رہے ہیں۔ 310 روپے ہو گئی 2 سے 3 دن کے اندر۔ 40 رمضان سے آنے سے پہلے ہی جو ہے وہ عوام کے اوپر یہ مہنگائی کا بوجھ گرایا گیا، کیا یہ انہوں نے تو اپنے ریٹ لگائے ہوئے ہیں۔ ہر جگہ پہ رمضان میں سستی چیز ملتی ہے لیکن انہوں نے اپنی منمانیاں شروع کر دی ہیں۔ صارفین آئے روز خود ساختہ قیمتوں سے بھی پریشان، بولے ایک روز پہلے قیمت کچھ اور تھی اور آج ریٹ کچھ اور ہے۔ یہ انہوں نے تو اپنے ریٹ لگائے ہوئے ہیں۔ ہر جگہ پہ رمضان میں سستی چیز ملتی ہے لیکن انہوں نے اپنی منمانیاں شروع کر دی ہیں۔ اب غریب آدمی کیا کرے؟ روٹی کہاں سے کمائے، کہاں پہ بچوں کے کھلائے، کیا کریں؟ بہت ہمارے لیے تو مشکل ہو گیا۔ صارفین کہتے ہیں دنیا میں مذہبی تہواروں پر خصوصی رعایت دی جاتی ہے جبکہ ہمارے ہاں لوٹ مار بڑھ جاتی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شراز بٹ، سٹی 41 فیصل آباد۔ برآمدات کے فروغ کے لیے حکومتی اقدامات کے ثمرات آنے لگے۔ خلیجی ممالک کی برآمدات میں 36% اضافہ ریکارڈ۔ فیصل آباد کے کاروباری افراد نے نگراں حکومت کے اقدامات کو خوشائند قرار دے دیا۔ نگراں دور حکومت میں خلیجی ممالک کو پاکستانی برآمدات میں اضافہ۔ جولائی 2023 تا جنوری 2024 تک خلیجی ممالک کو برآمدات 36% بڑھ گئی۔ مالی سال کے 7 ماہ میں خلیجی ممالک کو برآمدات 1 ارب 76 کروڑ ڈالر رہی۔ گزشتہ سال اس عرصے میں یہ برآمدات 1 ارب 22 کروڑ ڈالرز تھیں۔ ہمارا جو ڈالر ہے وہ ایک جگہ پہ سٹیبل ہوا ہے اور فوڈ جو را فوڈ ہے اس کی ہماری ایکسپورٹ کافی بڑی ہے، ٹیکسٹائل کی بھی بڑی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو میٹ ہے اس کی ایکسپورٹ بھی بہت بڑی ہے۔ ڈاکٹر سجاد ارشد نے بتایا کہ سعودی عرب کو پاکستان کی برآمدات 50% بڑھ گئی۔ جولائی تا جنوری سعودی عرب کو 38 کروڑ 12 لاکھ ڈالر کی برآمدات کی گئی۔ برآمدات میں اضافے کی بڑی وجہ ڈالر کا مستحکم ہونا ہے اور اس کا صحرا نگراں حکومت کے سر جاتا ہے۔ سعودیہ کی ڈیمانڈ ہے اور دوسرے کنٹریز کی ڈیمانڈ ہے، اس وقت وہ پوری نہیں ہو رہی۔ رمضان بھی آ رہا ہے، وہاں پہ ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے، تو یہ جو ایسی بات نہیں ہے۔ ہماری جو ایکسپورٹ اس ایگریکلچر سیکٹر کی وہ بہتر ہوئی ہے، لیکن ہمارے پاس را فوڈ ہے۔ جولائی تا جنوری متحدہ عرب امارات کو پاکستان کی برآمدات میں 42% اضافہ ہوا۔ یو اے ای کو برآمدات 82 کروڑ ڈالر سے بڑھ کر 1 ارب 16 کروڑ ڈالرز ہو گئی۔ کاروباری افراد نے نو منتخب حکومت سے خلیجی ممالک کے ساتھ برآمدات میں مزید اضافے کے لیے اپنا مثبت کردار ادا کرنے کی امید کا اظہار کیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شراز بٹ، سٹی 41 فیصل آباد۔ پاکستان کی ٹیکسٹائل برآمدات میں سالانہ بنیادوں پر مسلسل تیسرے مہینے اضافہ۔ فروری 2024 میں سالانہ بنیادوں پر ٹیکسٹائل برآمدات میں 20% اضافہ، 1 ارب 41 کروڑ ڈالر رہی۔ پاکستان کی ٹیکسٹائل برآمدات میں سالانہ بنیادوں پر مسلسل تیسرے مہینے اضافہ۔ فروری 2024 میں سالانہ بنیادوں پر ٹیکسٹائل برآمدات 20% اضافہ، 1 ارب 41 کروڑ ڈالر رہی۔ فروری 2023 میں ٹیکسٹائل برآمدات کا حجم 1 ارب 18 کروڑ ڈالر تھا۔ رواں مالی سال کے پہلے 8 ماہ کے دوران ٹیکسٹائل برآمدات میں سالانہ بنیادوں پر 1% کمی ہوئی۔ ماہانہ بنیادوں پر ٹیکسٹائل برآمدات میں 3% کمی واقع ہوئی۔ جنوری 2024 میں ٹیکسٹائل برآمدات 1 ارب 40 کروڑ ڈالر ریکارڈ کی گئیں۔ گزشتہ مالی سال کے 8 ماہ میں 11 ارب 22 ملین ڈالر کے مقابلے 11 ارب 15 ملین ڈالر برآمدات رہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد بلال ڈوگر، سٹی 41 فیصل آباد۔ اور اب بات کر لیتے ہیں فیصل آباد ڈویژن کے موسم کے حوالے سے۔ فیصل آباد کا مطلع صاف موسم اور درجہ حرارت قدرے بہتر ہے۔ درجہ حرارت 14 سے 30 ڈگری سینٹی گریڈ کے مابین رہنے کا امکان ہے۔ ہوا کی رفتار 2 کلومیٹر فی گھنٹہ ریکارڈ کی گئی۔ اسی حوالے سے موسم کا احوال جو فیصل آباد ڈویژن کے تمام اضلاع ہیں ان میں سے جانیں گے، جہاں فیصل آباد سے ہمارے ساتھ مریم رضا موجود ہوں گی، ٹوبہ ٹیک سنگھ سے احمد ندیم، چنوٹ سے کمیل حیدر اور جنگ سے وسیم عزیز جو ہے وہ ہمیں جوائن کریں۔ سب سے پہلے ہم فیصل آباد کا رخ کریں گے جہاں مریم رضا موجود ہے۔ مریم سے جانیں گے، مریم بتائیے گا کیسا موسم ہے فیصل آباد کا؟
मरियम जो है उनसे हमारा राब्ता ठीक से मुनक़ता करने की कोशिश कर रहे हैं। आवाज़ का थोड़ा सा मसला है। आपको बता रहे हैं फैसलाबाद का मतला साफ है, मौसम और दर्जा हरारत कदरे बेहतर है। दर्जा हरारत 14 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड के माबैन रहने का इम्कान है। मरियम के पास हम दोबारा जाएंगे, लेकिन अभी हम रुख करेंगे चिन्योट का, जहां से कुमैल हैदर ने हमें ज्वाइन किया है। कुमैल, बताइएगा कैसा मौसम है चिन्योट का? जी बिल्कुल, शहर चिन्योट का मौसम खुशगवार है, ठंडी हवाएं चलने का सिलसिला जारी है। ताहम आज जो सर्दी की शिद्दत है उसमें कदरे कमी आई, हरारत में निस्बतन इजाफा देखने को आया है। इस वक्त दर्जा हरारत 17 डिग्री जबकि कम से कम दर्जा हरारत 12 डिग्री और ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत आज 27 सेंटीग्रेड तक जाएगा। वक्फे वक्फे से हवाएं चलने का सिलसिला जो है जारी है। एयर क्वालिटी इंडेक्स में भी इजाफा देखा जा सकता है। एयर क्वालिटी इंडेक्स 155 पॉइंट तक रिकॉर्ड किया गया। ताहम महकमे मौसमियात के मुताबिक अगले 24 घंटे के अंदर बारिश का कोई इम्कान भी मौजूद नहीं है। दूसरी जानिब सूरज की जो शिद्दत है उसमें भी इजाफा हुआ है, लेकिन मौसम की अगर बात की जाए, मौसम खुशगवार है। ठंडी हवाएं चलने से जो जुज़वी तौर पर बाकी मतला भी मुकम्मल तौर पर साफ है। बारिश का कोई इम्कान मौजूद नहीं है। तिबी माहिरीन के मुताबिक बदलते मौसम से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल करें ताकि किसी भी किस्म की बीमारी का शिकार ना हो सके। जी चिन्योट गिरदो नवा का मतला साफ है। सर्दी की शिद्दत में कमी आई है। दर्जा हरारत 12 से 27 डिग्री सेंटीग्रेड के माबैन रहने का इम्कान है। चिन्योट से हमारे साथ कुमैल हैदर थे। कुमैल, आप हमारे साथ ही रहिएगा। दोबारा से हम रुख करेंगे फैसलाबाद का, जहां मरियम हमारे साथ मौजूद हैं। जी मरियम, बताइएगा कैसा मौसम है? फैसलाबाद के मौसम की बात करें तो शहर का दर्जा हरारत आज बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। माह सयाम का आज पहला रोज़ है। रोज़ेदारों का इम्तिहान है वो शुरू हो गया है, क्योंकि सूरज मियाँ जो हैं वो आज आंखें दिखाते हुए नज़र आ रहे हैं और उसके साथ साथ दर्जा हरारत के अंदर इजाफा जो है वो भी महसूस किया जा रहा है। मतलब शहर का साफ है। अगर महकमा मौसमियात के मुताबिक दर्जा हरारत की बात करें तो इस वक्त कम से कम दर्जा हरारत 12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि दोपहर के वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा 22 डिग्री रहने का इम्कान है। हवा में नमी का तनासुब जो है वो 50% है, जबकि हवाएं 2 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चल रही हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के अंदर मौसम जो है वो इसी तरह से रहेगा, क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ के मौसमों की अगर बात करें रमज़ान से पहले की, तो शहर फैसलाबाद का मौसम जो था वो खासा खुशगवार था। ठंडी हवाएं चलने का सिलसिला भी जारी था, लेकिन आज है शहर फैसलाबाद का मतलब भी साफ है और उसके साथ साथ सूरज मियाँ भी आंखें दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा 24 घंटों के अंदर बारिश का कोई भी इम्कान नहीं है। जी फैसलाबाद के मौसम के हवाले से मरियम हमें अपडेट कर रही थी। मरियम, आप हमारे साथ ही रहिएगा। आपको बता रहे हैं फैसलाबाद का मतला साफ, मौसम और दर्जा हरारत कदरे बेहतर है। दर्जा हरारत 14 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड के माबैन रहने का इम्कान है। हवा में नमी की तनासब जो है वो भी हम अपने रिपोर्टर से जानेंगे। आपको बता रहे हैं हवा की रफ्तार 2 किलोमीटर फी घंटा रिकॉर्ड की गई है। मौसम खुशगवार है और आपको बता रहे हैं दर्जा हरारत 14 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड के माबैन रहने का इम्कान है। हवा में नमी का तनासब 50% रिकॉर्ड किया गया और आइंदा 24 घंटों में बारिश का भी कोई इम्कान नहीं है। फैसलाबाद के ओवरऑल मौसम के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं, जहां हर जिले से हमारे रिपोर्टर जो है वो आपको अपडेट कर रहे हैं। हमने फैसलाबाद से हमारे साथ मरियम मौजूद थी, जबकि चिन्योट से कुमैल हैदर ने हमें फैसलाबाद के मौसम के हवाले से जो है अपडेट किया। और अब हम रुख करेंगे टोबा टेक्सिंग का, जहां से अहमद नदीम से हम तफसीलात जानेंगे। अहमद, बताइएगा कैसा मौसम है? जी बिल्कुल, टोबा टेक्सिंग के मौसम की अगर बात की जाए तो टोबा टेक्सिंग का मतला साफ है। ताहम दर्जा हरारत में इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक अब से कम दर्जा हरारत 15 है, जबकि ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 29 सेंटीग्रेड तक जाने के इम्कानात जाहिर किए जा रहे हैं। इसी के साथ आज हवा में नमी का तनासुब 76%, जबकि हवा की रफ्तार 5 किलोमीटर फी घंटा चल रही है। महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान बारिश बरसने का कोई इम्कान मौजूद नहीं। इसी तरह टोबा टेक्सिंग की तहसीलों की बात की जाए तो तहसील पीर महल, कमालिया और गोजरा का मतला साफ है। ताहम दर्जा हरारत में इजाफा रिकॉर्ड किया गया है और आइंदा 24 घंटों के दौरान वहां पर अहमद नदीम हमारे साथ मौजूद है। अहमद, आप हमारे साथ ही रहिएगा। टोबा के मौसम के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। टोबा टेक्सिंग का मतला साफ है। दर्जा हरारत में इजाफा, दर्जा हरारत 15 से 29 डिग्री सेंटीग्रेड के माबैन रहने का इम्कान है। और अब टोबा के बाद हम रुख करेंगे झंग का,
जहां गिरदो नवा में मतला साफ है। दर्जा हरारत में इजाफा, दर्जा हरारत 13 से 28 डिग्री सेंटीग्रेड के माबैन रहने का इम्कान है। महकमा मौसमियात की जानब से आइंदा 24 घंटों में मौसम खुश्क और सर्द रहेगा। वहां से वसीम अजीज ने हमें ज्वाइन किया है। वसीम, बताइएगा, आज पहला रोजा भी है तो रोजेदारों को कोई ज्यादा गर्मी तो नहीं लगेगी, बताइएगा कैसा मौसम है? बिल्कुल, आज जो है वो मौसम में महकमा मौसमियात के मुताबिक मौसम की शिद्दत में इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। आज दर्जा हरारत 13 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर 28 डिग्री सेंटीग्रेड के माबैन रहेगा। इसी के साथ हवा में नमी का तनासुब जो है वो 55% रिकॉर्ड किया गया है। ताहम हवा की रफ्तार जनूब से 2 मील फी घंटा के हिसाब से रिकॉर्ड की गई है। इसी तरह अगर हम बात करें तहसीलों की, तहसील अहमदपुर, सियाल, शोरकोट और 18 जारी में भी मतला साफ है। ताहम मौसम जो है वो इस टाइम ना ज्यादा गर्म है ना सर्द है। मौसम जो है वो रोजेदारों के लिए जो है वो इस टाइम ज्यादा सख्त नहीं है। ताहम महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों में जंग शहर और गिरदोनवा में बारिश का कोई इम्कान जाहिर नहीं किया गया। जी, बारिश का भी इम्कान नहीं है, लेकिन मौसम ठंडा मीठा है, न ज़्यादा गर्मी है न ज़्यादा सर्दी है और जंग में गिरदो नवा का मतला साफ है। दर्जा हरारत में मामूली सा इजाफा हुआ है लेकिन ओवरऑल बेहतर है। महकमा मौसमियात का भी ये कहना है कि आइंदा 24 घंटों में बारिश का इम्कान नहीं। इसी हवाले से फैसलाबाद से हमें ज्वाइन किया था मरियम रजा ने, चिन्योट से कुमैल हैदर, टोबा टेक्सिंग से अहमद नदीम और जंग से वसीम अजीज हमारे साथ मौजूद है। आप सबका बहुत शुक्रिया मौसम के हवाले से अपडेट करने के लिए। बरकतों रहमतों की बहार माह रमज़ान की पूरी आबोताब के साथ आमद। तमाम महीनों के सरदार माह रमज़ान के इस्तकबाल की तैयारियों का खुसूसी एहतमाम। बंदों पे खास अब्रे बहारा फिर आ गया, रहमत के लिए हुए माह रमजान फिर आ गया। दुआओं की कबूलियत का महीना माह रमजान की आमद। अहले ईमान पुरनूर सातों को समेटने, उसकी बरकतों और रहमतों से खुद को मुनव्वर करने पुरजोश। मसाजिद और दीनी मराकिज में सफाई सुथराई का एहतमाम किया गया। आमद रमजान पर फैजान मदीना और मरकजी मसाजिद में फरजंदान इस्लाम में मजहबी जोशो खरोश नजर आया। अल्लाह अज़्ज़ा वजल का करोड़ हा करोड़ एहसान कि जिसने हमें एक दफ़ा फिर ज़िंदगी के अंदर माह रमज़ान मुबारक का इस्तकबाल करने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह हम यहाँ फ़ज़ान मदीना में हाज़िर हैं। अभी आप देख रहे हैं कि हमारे इस्लामी भी यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह सफाई सुथराई का ज़ोर शोर से सिलसिला काल जारी है। इस्तकबाल रमज़ान पर मदरसा मदीना में तिलावत कुरान मजीद का भी खसूसी एहतमाम किया गया। आमद माह रमज़ान, इस्तकबाल माह रमज़ान के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह खसूसी तौर पर तिलावत कुरान मजीद फुरकान हमीद का भी एहतमाम किया गया है। रमज़ान मुबारक का एक एक लम्हा इस कदर बरकतें और साथ से मुज़य्यन है कि बाकी 11 महीने मिलकर भी इस माह मुबारक की बराबरी नहीं कर सकते। कैमरामैन अली अब्बास के साथ मोहम्मद रमज़ान मिर्जा, सिटी 41 जंग। मोमिनो खुशियां मनाओ, माह रमजान आ गया, रब की रहमत खूब पाओ। माह रमजान आ गया, एक नेकी पर मिला करती है 70 नेकियां, ऐसा मौका मत गवाओ। रमजान आ गया है आमद रमजान अल मुबारक की, हर सू फैली रहमत भी। होंगे सजदा रेज बारगाहे इलाही में, होगी माफी गुनाहों की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान अल मुबारक की आमद का शिद्दत से इंतजार फरमाते थे और पूरे एहतमाम के साथ आगाज करते थे। माह सियाम में तस्बीह, नमाजी टोपी, जाए नमाज, मसवाक और इस्लामी कुतुब की खरीदो फरोख्त में इजाफा हो जाता है। फैसलाबाद में इस्लामी कुतुब खानों पर रश बढ़ गया है। शहरियों का कहना था कि रमजान में इबादत, तस्बीह, इतर, खुशबू, मिसवाक के बगैर अधूरी महसूस होती है। खुद के लिए और बच्चों के लिए सामान खरीदने आए हैं। रोजा एक ऐसी इबादत है कि जिसमें बंदे का दिल करता है कि मैं अल्लाह पाक का जिक्र कसरत से करता रहूं। जब ज्यादा अल्लाह पाक का जिक्र करेगा फिर तस्बीह भी खरीदेगा कि ज़हन बनेगा इसकी तरफ, फिर इसकी तरफ मिसवाक का भी ज़हन बनेगा कि मैं मिसवाक लूँ। मिसवाक लेकर उसको मुंह की सफाई करेगा, सफाई करके अल्लाह के घर में आएगा, कुरान की तिलावत करेगा। रोजे रख कर अपने रब को राजी कर लो मोमिनो, सर को सजदे में झुकाओ, माह रमजान आ गया। दुकानदार का कहना था कि रमजान से पहले ही दीनी कुतुब, मसवाक और दीगर चीजों का स्टॉक ज्यादा मंगवा लेते हैं ताकि खरीदार खाली हाथ लौट कर न जाए। खुसूसी रियायती ऑफर्स भी दी जाती हैं ताकि लोगों का रुझान बढ़े। ज्यादातर लोग इतर और तस्बीह खरीदने आते हैं। माह रमजान मुबारक ज्यादा फजीलत के इस बार से इसलिए क्योंकि इसके अंदर अल्लाह ताला की इबादत की जाती है और इसका अजर सिर्फ अल्लाह ताला ने खुद अता फरमाना है। और इसी तरह लोगों का इबादत की तरफ ज़्यादा गलबा हो जाता है, जिस वजह से वो लोग इतरिया, तस्बीह, कुरान पाक और इन ज़्यादा की खरीद फरोख्त में तवज्जो देते हैं। लोग इबादत करते हैं। इस माह रमज़ान में ज़्यादा से ज़्यादा
तकरीबात करने की कोशिश करते हैं। बंदों पे खास अब्रे बहारा फिर आ गया, रहमत लिए हुए माह रमजान फिर आ गया। कैमरामैन इरफान मलक के साथ फसी नकवी, सिटी 41 फैसलाबाद। रमजानुल मुबारक मुसलमानों का मुकद्दस महीना, शहरी रोज़े के साथ दीगर इबादत भी करते हैं। टोबा टेक्सिंग में रमज़ान की आमद पर मुख्तलिफ स्टॉल्स भी लग गए। टोबा टेक्सिंग में रमजान की आमद पर मुख्तलिफ स्टॉल सज गए। टोबा टेक्सिंग में रमजान के मौके पर मुख्तलिफ अशिया की फरोख्त अरूज पर पहुंच जाती है। मुख्तलिफ दुकानों में कुरान मजीद, तस्बीह, इस्लामी कुतब, मसवाक और दीगर अशिया की फरोख्त की जाती है। माशाल्लाह रमजानुल मुबारक की आमद है तो मुसलमानों का इस तरफ इबादत में गुजारने की तरफ रुझान होता है। तो माशाल्लाह ये हमारी शॉप है मकतबतुल मदीना, तो इस पे लोग कुरान पाक भी खरीदने आते हैं, टोपी, तस्बीह वगैरह। स्टॉल्स मालकान का कहना था कि कुरान की तिलावत के लिए कुरानी पारा, नमाज पढ़ने के लिए जाय नमाज और तस्बीह और रोजादारी के लिए मसवाक और दीगर अशिया की फरोख्त की जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान का महीना आ रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के मकतबतुल मदीना की शो पर आए और रमज़ान की तैयारियां कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद ख़रीदा है, तस्बीह, टोपी ख़रीदी है, मसवाक भी ली है। अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान का महीना इंशाअल्लाह इबादत में गुजारेंगे। रमजान के दौरान मजहबी कुतब की फरोख्त भी अहम होती है। लोग इन किताबों को पढ़कर अपनी दीनी मालूमात में इजाफा करते हैं। कैमरामैन राशिद अनवार के साथ मुबशर हसन नकवी, सिटी 41 टोबा टेक्सिंग।